अच्छा साइड नंबर 6.4, इसमें आपको बहुत मजे की चीज सिखाई है जो हम आपको सम नंबर 1 पार्ट 12 के लिए सिखा रहे। इसमें तीन एक्सप्रेशन है, तीन सेंटेंसेस हैं जिनको प्लस कर। तो पहली बात तो यह है कि जब आप लिखें एक एक्सप्रेशन तो आप डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखें कि सबसे बड़ी टर्म पहले फिर छोटी फिर छोटी। और आप याद रखिए कि सबसे बड़ी टर्म वो होती है जिसकी पावर सबसे ज्यादा होती है। और ये जो कांस्टेंट टर्म है इसको सबसे आखिर लिखते हैं चाहे कितनी बड़ी क्यों हो। लाइक टर्म्स एक दूसरे के नीचे रखिए। लाइक टर्म्स से मुराद ये है कि जिनकी पावर्स एक जैसे। ये देखिए यहां हमने एक्स क्यूब वाली सारी टर्म्स एक साथ रखी, यहां एक्स स्क्वायर वाली टर्म्स आई और यहां एक्स वाली आई है और यहां कांस्टेंट। अब याद रखिए कि जो ए बी सी एक्स वाई जेड वगैरह जितनी भी टर्म्स हैं इनको वेरिएबल कहते हैं। वेरिएबल वेरिएबल मतलब इनकी वैल्यू चेंज होती रहती है, हर समय इनकी वैल्यू चेंज होती है, इनको वेरिएबल कहते हैं। और ये जो है 1, 2, 3 या -1, -2, -100 ये कॉन्स्टेंट है, इनकी वैल्यू हर सम में एक जैसी रहती है। अब देखिए लाइक टर्म्स एक जैसी टर्म्स एक दूसरे के नीचे रखी। जो प्लस हो रही है पहले इसको सॉल्व कीजिए, उनको आपस में प्लस कीजिए, जो माइनस हो रही है उनको भी आपस में प्लस कीजिए। देखिए माइनस की कितनी है प्लस की कितनी है। अब ये देखिए प्लस किसको करेंगे हम, प्लस या माइनस या मल्टीप्लाई किसको करते हैं, कोफिशिएंट। इसे कोफिशिएंट 1 है, 1 + 2 = 3। प्लस की टर्म्स 3 हो गई और माइनस का कोफिशिएंट 4 है, 4 इज बिगर, लिहाजा सिंबल माइनस का है, 4 इन दोनों को ऐड करके भी ज्यादा है ना। अब हम क्या करेंगे, 4 में से 3 माइनस कर देंगे। जब आप 4 में से 3 माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 1। और अगर कोफिशिएंट 1 हो तो लिखने की जरूरत नहीं है, यानी माइनस एक्स क्यूब। अब ये देखिए इसे कोफिशिएंट 1 है, इसे 2 है, इसका 1 है, इन दोनों को आप जो प्लस की टर्म्स है उनको प्लस कर दीजिए, 1 and 1 = 2, 2x किया। और माइनस का कितना है, ये भी 2 है, तो प्लस 2 और माइनस 2 आपस में जी हाँ कैंसिल हो जाएंगे, ये सारी टर्म्स कैंसिल। समझ गया। अब यहां आ जाइए प्लस 5x और माइनस एक्स, प्लस एक्स इज बिगर इज लार्जर बड़ी है, लिहाजा इसका सिंबल आएगा और 5 में से 1 यहां 1 है, माइनस करेंगे 4x। अब 7 और 2 में से विच वन इज बिगर, प्लस 7 प्लस आएगा और 7 में से 2 माइनस करेंगे 5। आंसर क्या हो गया, माइनस एक्स क्यूब प्लस 4x प्लस 5। लीजिए अब हम आपको सम नंबर 2 का, दिस इज पार्ट 3। सम नंबर 2 में आपसे कहा गया है कि आप सिंप्लीफाई आसान करके लिखिए, शॉर्ट करके लिखिए, मुख्तसर करके लिखिए। सिंप्लीफाई जब आप करते हैं
کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی سمبلز کے مطابق سائنس کے مطابق کرنے کے لیے کہا گیا ہے وہ آپ کر دیجیے. اب یہ دو بریکٹس ہیں ان کے درمیان میں مائنس, یہ اس ایکسپریشن میں سے یہ ایکسپریشن ہم نے مائنس کر دیا. یعنی آپ یوں سمجھ لیجیے کہ یہ ایکسپریشن اوپر رکھی ہوئی ہے اور یہ ایکسپریشن نیچے رکھی. سافٹ ویئر اور آپ کو یہ معلوم ہے کہ اگر مائنس کرنا ہو تو جو نیچے والی ایکسپریشن ہے اس کے سائنس کو آپ الٹا کر دیں گے, اس ایکسپریشن کے سائنس کو ہم الٹا کریں گے. ایک تو یہ بات یاد رکھیے اور ایک دوسری ہے جو ہم آپ کو ساتھ ساتھ ہے تو اسی قسم کی لیکن اس کو ایکسپلین کر دیں. اب ساتھ کیا کریں گے, 4a² + 2a, یہ تو ایسے ہی رہے گا, آگے مائنس ہے. اب یہ آپ بریکٹ اوپن کیجئے, یہ مائنس یہاں موجود پلس سے ملٹی پلائی ہوگا اور اس کو مائنس کر دے گا. اب یہ مائنس اس پلس سے ملٹی پلائی ہوگا اور اس کو مائنس. یہ وہ بات ہے جو ہم آپ سے کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کو بتائیں گے. اور پیچھے کیا آئے گا, 2a² یہ وہی بات ہے کہ یہ فرض کریں کہ یہ اگر ہم اس کو نیچے رکھتے ہیں تو اس کی سائنس کو ہم چینج کرتے ہیں. لیکن جب آپ اس طریقے سے لینئر یہ نہیں ہوتا ہے ایک لائن میں سوال کرتے ہیں تو اگر بریکٹ کے فوراً بعد فوراً پہلے مائنس آ جائے تو بریکٹ کے اندر جتنی بھی علامتیں سائنس ہوتی ہیں وہ الٹی ہو جاتی ہیں, پلس ہو تو مائنس, مائنس ہو تو پلس, کیونکہ یہ مائنس ان کو ملٹی پلائی کرتا ہے اور مائنس کا سائن جس سائن سے بھی ملٹی پلائی کرے اس کو ریورس کر دیتا ہے, الٹا کر دیتا ہے. اب ان میں سے آپ لائک ٹرمز کو اکٹھا کر دیجئے, ایک جیسی ٹرمز کو اکٹھا کر دیجئے, 4a² اور دوسرا اسکیئر والی کون سی ہے یہ, اور یہ اپنی سمبل سمیت علامت سمیت اس کے ساتھ آئے گی, -2a². دیکھیے +2a - 3, اب یہ دونوں ٹرمز ایک جیسی ہیں, یہ دو ٹرمز ایک جیسی ہیں, یہ آپس میں سالو ہوں گی, یہ آپس میں سالو. چونکہ 4 بڑا ہے, بگر ہے, اسی کا سائن آئے گا, 4 میں سے آپ 2 مائنس کریں گے, 2a², جبکہ یہاں کیا ہوگا, 3 از بگر, 3 کے ساتھ مائنس ہے, لہذا مائنس آئے گا, سوری 3 میں سے آپ 2 مائنس کریں گے 1a, اور یہ ہم نے آپ کو بتا رکھا ہے کہ اگر 1 کوفیشنٹ ہو تو اس کے لکھنے یا نہ لکھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, جس کا کوئی کوفیشنٹ نہیں ہے اس کا 1 ہے اور جس کا 1 ہے وہ تو ہے ہی, 2a² - a is